बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक। मैं हूं नाज़िया खान। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। बुलेटिन का आगाज करते हैं हेडलाइंस से। और इस्लाम की निस्बत से ही, इस्लाम की निस्बत से ही, इस्लाम के ताल्लुक से ही, इस्लाम की मोहब्बत से ही हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है। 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 हम पाकिस्तानी हैं। भारत के 5 अगस्त 2019 के गैर कानूनी इक़दामात, पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर और मकबूजा जम्मू कश्मीर समेत दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी और पाकिस्तानी कल यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाएंगे। पाकिस्तानी और दुनिया के तमाम अमन पसंद कश्मीरी अवाम की गैर मुतज़लज़ल इस्तकामत और कुर्बानी के जज्बे को सलाम पेश करेंगे। सुबह 10 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार करके तहरीक आज़ादी कश्मीर के शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया जाएगा। मरकजी रैली इस्लामाबाद में होगी। मकबूजा जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ भरपूर यकजहती का इजहार किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का गिलगित बल्तिस्तान में बारिशों और सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए 4 अरब की फौरी इमदाद का ऐलान। मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे, दोबारा आबादकारी के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाएंगे। दानिश स्कूलों के क़याम, बुनियादी ढांचे, शाहराहों की तामीर, तवानाई और दीगर मंसूबों को मुकम्मल किया जाएगा। मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस से निमटने के लिए खुद को तैयार करना है। खतरात से पेशगी आगाही का जदीद निज़ाम वक्त की अहम ज़रूरत है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुतासरीन में इमदादी चेक तकसीम किए। जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन में 10-10 लाख रुपए और ज़ख्मी में फी कस 5-5 लाख रुपए के चेक दिए गए। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत गिलगित में इजलास, इमदादी कार्रवाइयों के लिए तैयारी और ख़तरे से 2-4 इलाकों में मौसमियाती तब्दीलियों से पैदा होने वाले असरात बर्दाश्त करने वाला इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की हिदायत। सैलाबी सूरत हाल के नुकसानात, इमदादी कार्रवाइयों और बहाली के इक़दाम तेज़ किए जाएँ। मकामी आबादियों को पानी की कुदरती गुजरगाहों से दूर किया जाए। सयाहती मकामात के लिए मौसम के एतबार से पेशगी आगाही का निज़ाम तश्कील दिया जाए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। सदर आसिफ अली सरदारी की वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म से उनके कज़न मियाँ शाहिद शफ़ी के इंतकाल पर ताज़ियत की। मरहूम के दराजात की बुलंदी और अहले खाना के लिए सब्र जमील की दुआ। सदर आसिफ अली सरदारी ने मरहूम मियाँ शाहिद शफ़ी के बड़े भाई जावेद शफ़ी से भी टेलीफोन पर राबता किया, इजहार ताज़ियत किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से चेयरमैन वापडा रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने बतौर चेयरमैन वापडा तैनाती पर मुबारकबाद दी, नेक ख्वाहिशात का इजहार। उम्मीद है कि मोहम्मद सईद बतौर चेयरमैन वापडा फ़राइज़ अहसन तरीके से सरअंजाम देंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक डार और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का टेलीफोनिक राबता। दो तरफ़ा ताल्लुकात, मौजूदा इलाकाई और बैनुल-अक़वामी सूरत हाल पर तबादला ख़याल। फ़रीक़ैन का बाहमी दिलचस्पी के शोबों में राबते में रहने और ताउन जारी रखने पर इत्तेफ़ाक़। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान नए दौर में दाखिल। अमरीकी सदर ट्रंप और फील्ड मार्शल की मुलाकात खित्ते में सिफारती तब्दीली का आगाज थी। फील्ड मार्शल पाक अमरीका ताल्लुकात को नई जहत दे रहे हैं। सैयद आसिम मुनीर ने चीन और खलीजी ममालिक के साथ मुतवाज़न ताल्लुकात बरकरार रखे। अमरीका पाकिस्तान से तिजारत, असलहा और इंसदाद दहशतगर्दी ताउन की बहाली पर काम कर रहा है। नई पेशरफ जनूबी एशिया, चीन और मशरिक़ वस्ता में अमरीकी पॉलिसी में बड़ी तब्दीली का इशारा है। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट के मजमून में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को जबरदस्त खराज तहसीन। जब ज़मीन ने पुकारा, सोचा न हमने दोबारा।
मुल्क भर में मार्का हक में मिलने वाली अजीम फतह की खुशी में जश्न आज़ादी की तैयारियां भरपूर अंदाज में जारी। जगह जगह कौमी परचमों, बैजेज और आराइशी अशिया के स्टॉल्स सज गए। बच्चों समेत जिंदगी के हर शोबे के अफराद जीत का जश्न मनाने के लिए भरपूर तैयारियों में मसरूफ। सरमायाकारों का हुकूमती पॉलिसीज पर भरपूर एतमाद। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स में 1017 पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह 1,42,052 पर बंद। 42 अरब रुपए से जायद मालियत के शेयर्स का कारोबार। पीटीआई ने मंसूबाबंदी के तहत 9 मई को फसाद बर्पा किया। वाकयात में कौन मुलव्वस है सबको पता है। शहदा की यादगारों की बेहुरमती, हसास तनसीबात और सरकारी अमलाक नजर आतिश की गई। नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। 9 मई के वाकयात में मुलव्वस अफराद को कानून के मुताबिक सजाएं हुई। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की कराची में मुलाकात। सियासी और इंतजामी उमूर पर तबादला ख्याल। यौम आज़ादी को भारत के खिलाफ जंग में जीत के जश्न के तौर पर भरपूर अंदाज में मनाएंगे। भारत के खिलाफ जंग और बयानिए के मैदान में तारीखी कामयाबी मिली। बिलावल भुट्टो जरदारी। मुल्क में मजीद बारिशों का अलर्ट। कल से 10 अगस्त तक बालाई और वस्ती इलाकों में शदीद बारिशों से सैलाबी सूरत हाल मुतवक्के। मुराला, खानकी, कादराबाद और मंगला के मकाम पर दरमियाने से ऊंचे दर्जे का सैलाब। दरियाए काबुल, सवात, पंजगोड़ा के नदी नालों में तुग़यानी का खतरा। गिलगित बल्तिस्तान में दरियाए हुंजा, शिगर और दीगर नदी नालों में तुग़यानी का अलर्ट। बलोचिस्तान में भी मूसा खेल, शिरानी, योब और सिब्बी में नदी नाले बिफरने का खदशा। यौम शोहदाए पुलिस। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का बहादुर पुलिस अफसरों और जवानों को शानदार खिराजी अकीदत। पुलिस के दहशतगर्दी, जराइम और बदअमनी के खिलाफ भरपूर जद्दोजहद की। शोहदा की कुर्बानियां आवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उनके अज़्म की अलामत है। कौम शोहदा की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करेगी। मौजूदा चैलेंजेस से निपटने के लिए पुलिस को जदीद तरबियत और असलहा फराम करना वक्त की ज़रूरत है। इंसानों के जहां में इंसानियत कहाँ है। जुल्मों सितम जारी, हैवानियत रवा है। छीना गया है हमसे जीने का हक हमारा। बन के गए तमाशाई, बस देखे जहां नजारा। कहते हैं ये रगों में बहते लहू के धारे। कोई साथ दे या ना दे, हम साथ हैं तुम्हारे। जज्बा ये कम न होगा, ना हौसले झुकेंगे। कोई लाख हमको रोके, मकसद से ना हटेंगे। आगे खुद इरादियत हम कश्मीर को लेके देंगे। एक होके हम रहेंगे, बेशक सब ये देख लेंगे। यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से ISPR का नगमा जारी। नगमे में कश्मीरियों को हक़ खुदरादियत लेकर देने के पाकिस्तान के अज़्म की तर्जुमानी। दुनिया के साथ न देने के बावजूद पाकिस्तान का हमेशा कश्मीरियों के शाना बशाना खड़ा रहने का वाज़ेह पैगाम। मसला कश्मीर हल किए बगैर खित्ते में अमन का क़याम मुमकिन नहीं। पाकिस्तान मसला कश्मीर पर अपने वाज़ेह मौक़िफ़ से कभी दस्तबरदार नहीं होगा। मामले को आलमी सतह पर भरपूर तरीके से उजागर करते रहेंगे। यौम इस्तेहसाल कश्मीर भरपूर तरीके से मनाएंगे। गैर कानूनी भारतीय तसल्लुत के खिलाफ रैलियां निकाली जाएंगी। विफाकी वजीर अमीर मुकाम की ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमाओं के हमरा न्यूज कॉन्फ्रेंस। चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी खित्ते की तरक्की का मंसूबा। CPEC के तहत समाजी और माशी शोबों के मुख्तलिफ मंसूबों पर काम जारी। चीन की कंपनियां पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौक़े से भरपूर इस्तिफ़ादा करें।
سی پیک کے دوسرے مرحلے میں کاروباری روابط کا فروغ ترجیح ہے. زرعی شعبے میں چین کی مہارت سے مستفید ہو رہے ہیں. وفاقی وزیر احسن اقبال کی بیجنگ میں میڈیا سے گفتگو. بانی پی ٹی آئی کی تصادم کی حکمت عملی پارٹی رہنماؤں کے لیے وبال جان بن گئی. بانی پی ٹی آئی کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پر عدم اعتماد. علی امین گنڈاپور صوبے میں امن قائم نہیں رکھ سکے. تحریک انصاف شدید اندرونی اختلافات کا شکار. بشرا بی بی اور علیمہ خان میں مشال یوسف زئی کے معاملے پر ٹھن گئی. دونوں پارٹی رہنماؤں کو الگ الگ ہدایات دینے لگی. پی ٹی آئی کی تحریک ایک دن کے احتجاج میں تبدیل. تمام کارڈز ناکام ہونے کے بعد پی ٹی آئی کے پاس صرف ناکامی کارڈ بچا ہے. بانی پی ٹی آئی اپنی بنائی ہوئی تباہی کی سرنگ میں داخل ہو چکے جس سے نکلنے کی کوئی راہ نہیں ہے. پی ٹی آئی کا ماضی اور حال ہے لیکن مستقبل نہیں. اے پی سی اعلامیہ پی ٹی آئی کے درد اور پاک فوج کے بغض سے بھرا ہوا ہے. سینیٹ میں مسلم لیگ نون کے پارلیمانی لیڈر سینیٹر عرفان صدیقی. حج 2026 کے لیے درخواستوں کی وصولی کا آغاز. درخواستیں پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر وصول کی جا رہی ہیں. رجسٹرڈ افراد سے حج واجبات کی پہلی قسط 9 اگست تک وصول کی جائے گی. نشستیں دستیاب ہونے کی صورت میں نئے عازمین 11 تا 16 اگست درخواست دے سکیں گے. حج پیکج 11.5 لاکھ سے 12.5 لاکھ روپے کے درمیان ہوگا. وزیراعظم محمد شہباز شریف کی اسرائیلی وزراء کی جانب سے آباد کار گروپس کے ہمراہ مسجد اقصی پر دھاوا بولنے کی شدید مذمت. اسلام کے مقدس ترین مقام کی بے حرمتی 1 ارب سے زائد مسلمانوں کے عقیدے کی توہین ہے. اسرائیلی پولیس کے زیر تحفظ دھاوا عالمی قانون اور انسانیت کے ضمیر پر بھی براہ راست حملہ ہے. قابض اسرائیل کی منظم اشتعال انگیزیاں امن کے لیے خطرہ ہیں. وزیراعظم محمد شہباز شریف کا عالمی قانون اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق فوری جنگ بندی کا مطالبہ. غزہ پر صہیونی فوج کے وحشیانہ حملے. مزید 94 فلسطینی شہید، 400 سے زائد زخمی. اسرائیلی فوج کی اندھا دھن فائرنگ سے خوراک کے منتظر 29 فلسطینی بھی شہید. جنگ بندی کی بین الاقوامی کوششوں اور امداد کی اپیلوں کے باوجود غزہ میں انسانی المیہ مزید شدت اختیار کر گیا. غزہ میں بھوک سے نڈھال مزید 5 فلسطینی جان کی بازی ہار گئے. خوراک اور ادویات کی شدید قلت سے لاکھوں زندگیاں خطرے میں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بھارت پر مزید ٹیرف عائد کرنے کا اعلان. بھارتی مصنوعات کی امریکہ درآمد ڈیوٹی پر بڑا اضافہ کیا جائے گا. بھارت بڑے پیمانے پر روس سے تیل خرید کر زیادہ منافع پر فروخت کر رہا ہے. بھارت کو یوکرین میں جاری جنگ اور ہلاکتوں پر کوئی افسوس نہیں ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اپنے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹروتھ سوشل پر بیان. فیشسٹ مودی جنگی جنون میں پاگل. ایک بار پھر خطے کو عدم استحکام کی جانب دھکیلنے کی کوششیں. نام نہاد آتم نربھر بھارت کے پیچھے چھپی مذموم عسکری سازش بے نقاب. بھارت کی ہتھیار بندی اور جنگی مشقوں میں اضافہ خطے میں علاقائی استحکام کے لیے بڑا خطرہ بن گیا. انڈین آرمی کا ٹینک ٹرانسپورٹر ٹریلرز کی خریداری کے لیے معاہدہ. جنگی تیاری مودی کی انتہا پسند ہندتوا اور جنگی ذہنیت کی عکاس. Use of the feet. پاکستان نے ویسٹ انڈیز کے خلاف T20 سیریز 2-1 سے جیت لی. تیسرے میچ میں گرین شرٹس کی 13 رنز سے کامیابی. قومی ٹیم کے 4 وکٹوں پر 189 رنز. پلیئر آف دی میچ صاحبزادہ فرحان کے 74 اور سائم ایوب کے 66 رنز. میزبان ٹیم 6 وکٹوں پر 176 رنز بنا سکی. محمد نواز پلیئر آف دی سیریز. صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قومی ٹیم کو مبارکباد. مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار. جارے مزاج بلے باز فخر زمان ہیمسٹرنگ انجری کا شکار. ویسٹ انڈیز کے خلاف ون ڈے سیریز سے باہر. فوری وطن واپس آ کر نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں ریہیب کریں گے. پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ون ڈے میچز 8, 10 اور 12 اگست کو تھروبا ٹاؤن میں کھیلے جائیں گے.
فرانس کی پاولن فیرن پریوٹ نے ٹور ڈی فرانس ویمنز سائیکل ریس جیت لی. 36 سال بعد گرینڈ ٹور جیتنے والی پہلی فرانسیسی سائیکلسٹ. 124 کلومیٹر پر مشتمل آخری مرحلہ 3 گھنٹے 38 منٹ اور 23 سیکنڈز میں طے کیا. ہیڈ لائنز آپ جان چکے، خبروں کی تفصیل بھی شیئر کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بارواق درست ہر وقت بار وقت. ناظرین، ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ. اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ پاکستان آزاد کشمیر اور مقبوضہ جموں کشمیر سمیت دنیا بھر میں مقیم کشمیری اور پاکستانی کل یوم استحصال کشمیر اس عزم کی تجدید کے ساتھ منا رہے ہیں کہ 5 اگست 2019 کے بھارتی غیر قانونی اقدامات کو کسی صورت قبول نہیں کیا جائے گا. کل یوم استحصال کشمیر پر صبح 10 بجے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کر کے تحریک آزادی کشمیر کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا جائے گا. یوم استحصال کشمیر کے حوالے سے مرکزی واک اسلام آباد میں صبح 9:20 پر ہوگی، جس میں وفاقی وزراء، کل جماعتی حریت کانفرنس کی قیادت اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد شریک ہوں گے. اس موقع پر مقبوضہ جموں کشمیر کی عوام کے ساتھ بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا جائے گا. اسلام آباد میں شاہراہ دستور سمیت پاکستان بھر کی اہم شاہراہوں کو حریت کانفرنس کے رہنماؤں اور شہدائے کشمیر کی تصاویر، مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ظلم و جبر کی عکاسی کرتے بینرز اور آزاد کشمیر کے پرچموں کے ساتھ سجایا جائے گا. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ ہمیں موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے خود کو تیار کرنا ہے. خطرات سے پیش کی آگاہی کا جدید سسٹم وقت کی اہم ضرورت ہے. وزیر اعظم نے گلگت بلتستان کے لیے 4 ارب روپے کے فنڈز کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ بنیادی ڈھانچے، توانائی، تعلیم اور دیگر شعبوں میں ترقیاتی منصوبے ترجیحی بنیاد پر مکمل کیے جائیں گے. تفصیل محمد اکرام چودھری سے. گلگت میں بارشوں اور سیلاب متاثرین میں امدادی چیک تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلیاں اہم چیلنج ہیں جن سے نمٹنے کے لیے مل کر کام کرنا ہے. انہوں نے کہا کہ بروقت آگاہی کے جدید نظام کی تنصیب اور مقررہ اہداف کا حصول یقینی بنایا جائے گا. بطور حکومت کے، وفاق کے اور صوبہ گلگت بلتستان کے ہماری کیا ذمہ داری ہے جسے ہمیں ادا کرنا ہے، اس میں سر فہرست ایڈوانس وارننگ سسٹم، بڑا متحرک روبس سسٹم یہاں پر موجود ہونا چاہیے. 7 سال سے یہ پروگرام چل رہا ہے اور کاغذوں میں، اور آپ کو سن کر بڑا دکھ ہوگا کہ ان 7 سالوں میں کوئی خاص خاطر خواہ کام نہیں ہوا. اور اختصار کے ساتھ یہ کہوں گا کہ اس 1.25 سال میں بھی جو کام ہونا چاہیے تھا اس سپیڈ پہ نہ ہوا. اب جو ٹائم لائنز دی ہیں اس میں 1 دن کی بلکہ 1 گھنٹے کی بھی اس میں اضافہ نہیں ہوگا. محمد شہباز شریف نے کہا کہ وفاقی حکومت متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑے گی. انہوں نے 4 ارب روپے کے فنڈز کی فراہمی کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ گلگت بلتستان میں دانش اسکولوں کے قیام، شاہراہوں کی تعمیر، توانائی اور دیگر منصوبوں کو مکمل کیا جائے گا. میں نے جن انعام حیدر کو یہ ان کے ذمہ لگایا کہ وہ جو نقصانات ہوئے ہیں آپ کے، جو پراپرٹی کے، گھروں کے یا جو بھی ہیں، ان کی یہ پوری ان کی میپنگ کریں گے اور باقاعدہ تخمینہ اس کے لگائیں گے. 4 ارب روپے اس کا میں یہاں پر اعلان کر رہا ہوں. 100 میگا واٹ شمسی توانائی منصوبے کا میں نے اعلان کیا تھا. امید ہے کہ رواں سال میں انشاءاللہ یہ منصوبہ آپ کا
لگ جائے گا. اور خاص طور پر سردیوں میں جو بڑی شدید آپ کو بجلی کی قلت محسوس ہوتی ہے وہ اس سے انشاءاللہ بہت حد تک آپ کا مداوع ہو جائے گا. دانش اسکولوں کا ہم نے اعلان کر دیا ہے, بالکل میرٹ بیسڈ سسٹم ہی ہوگا. اربوں روپے کی یہ سرمایہ کاری ہے. دس از ناٹ این ایکسپینڈچر, اٹ از این انویسٹمنٹ آن آر فیوچر, آن آر یوتھ. امور کشمیر اور گلگت بلتستان کے وفاقی وزیر انجینئر امیر مقام نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان تمام شعبوں میں آگے بڑھ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ موجودہ وفاقی حکومت نے گلگت بلتستان کے لیے فنڈز میں 40% اضافہ کیا ہے. وزیر اعلیٰ حاجی گلبر خان نے وزیر اعظم کا خیر مقدم کرتے ہوئے علاقے کی ترقی کے لیے مختلف تجاویز پیش کیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے گلگت بلتستان کے بارشوں اور سیلاب سے متاثرین میں امدادی چیک تقسیم کیے. جاں بحق ہونے والوں کے لواحقین کو فی کس 10 لاکھ روپے جبکہ زخمیوں کو 5 لاکھ روپے دیے گئے. وزیر اعظم نے متاثرین کی دلجوئی کرتے ہوئے یقین دلایا کہ ان کی دوبارہ آبادکاری کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے. محمد اکرام چودھری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ہدایت کی ہے کہ موسمیاتی تبدیلی کو مد نظر رکھتے ہوئے انفراسٹرکچر کی تعمیر پر توجہ دی جائے. مستقبل کے خطرات کو مد نظر رکھتے ہوئے فعال اور مربوط نظام تشکیل دیا جائے. تفصیل شیئر کر رہی ہیں مریم ملک. گلگت بلتستان میں حالیہ مونسون اور سیلابی صورتحال کے نتیجے میں نقصانات، امدادی کارروائیوں اور بحالی کے حوالے سے جائزہ اجلاس میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو بریفنگ دی گئی. صوبائی انتظامیہ اور چیئرمین NDMA نے وزیر اعظم کو ملک بھر بالخصوص گلگت بلتستان میں مونسون سے ہونے والے اب تک کے نقصانات، ممکنہ موسمی صورتحال اور کیے گئے اقدامات سے متعلق آگاہ کیا. اجلاس کو بتایا گیا کہ ریسکیو آپریشن کے لیے 5 خیمہ بستیاں قائم کی گئیں جبکہ 10 ہیلی کاپٹر اور 2 C-130 طیاروں کے ذریعے سیاحوں اور دیگر پھنسے ہوئے لوگوں کو محفوظ مقامات پر پہنچانے کے لیے اقدامات بروئے کار لائے گئے. وزیر اعظم نے ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ مستقبل میں ایسی کسی بھی ہنگامی صورتحال سے بچنے کے لیے محکمہ موسمیات کی پیشگی اطلاع کے نظام کو مزید فعال اور مربوط بنایا جائے. انہوں نے کہا کہ ہنگامی صورتحال میں فوری ریسکیو مدد کے لیے ایک جامع نظام تشکیل دیا جائے. ریسکیو ریلیف اقدامات کو مزید مؤثر بنانے کے لیے NDMA صوبائی حکومتوں اور اداروں سے تعاون یقینی بنایا جائے. پاکستان دنیا کے پہلے 10 ممالک میں شامل ہے جو کہ گلوبل وارمنگ کے نتیجے میں اس تباہی اور نقصانات کو فیس کر رہی ہے. ریزیلینٹ ہمارا جو انفراسٹرکچر ہے اس کے حوالے سے فنڈ جنریٹ کریں. جہاں پر بھی کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جو تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں ان کے تدارک کے لیے منسٹری آف کلائمیٹ چینج کا کلیدی کردار ہے. اجلاس کو بتایا گیا کہ گلگت بلتستان میں 21 جولائی 2025 کو تھک، بابو سر تھور، کنڈاس اور اشکومن پر کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے شدید بارش ہوئی جس کے نتیجے میں سیاح اور مقامی آبادی کو نقصان پہنچا. 600 سے زائد لوگوں کو ریسکیو کیا گیا اور تباہ شدہ شاہراہوں کو روابط کی بحالی کے لیے مرمت کر کے دوبارہ کھولا گیا. مریم ملک، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. صدر آصف علی زرداری نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے وزیر اعظم ہاؤس میں ملاقات کی اور ان کے کزن میاں شاہد شفیع کے انتقال پر تعزیت کی. صدر مملکت نے مرحوم کے درجات کی بلندی اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کی. صدر آصف علی زرداری نے مرحوم میاں شاہد شفیع کے بھائی جاوید شفیع سے بھی ٹیلی فون پر رابطہ کیا اور ان سے افسوس کا اظہار کیا. ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل محمد سعید کو چیئرمین واپڈا تعینات کیا گیا ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل محمد سعید نے اسلام آباد میں ملاقات کی. وزیر اعظم نے انہیں وفاقی کابینہ کی منظوری سے چیئرمین واپڈا تعیناتی پر مبارکباد دیتے ہوئے ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. محمد شہباز شریف نے اس امید کا اظہار کیا کہ وہ بطور چیئرمین واپڈا اپنے فرائض احسن طریقے سے سر انجام دیں گے. ناظرین، مقبوضہ ہونے کے کرب سے لے کر آبرو ریزی کی بھیانک داستانوں تک، نہتے شہریوں پر پیلٹ گنز کے استعمال سے لے کر اظہار رائے پر پابندی تک، یہ ہے لہو رنگ کشمیر کی داستان. دنیا کی سب سے بڑی انسانی جیل کا نوحہ ڈاکٹر عاصم رضوان کی زبانی.
देने का रास्ता खोलकर आबादी के तनासुब को बदलने के घिनौने खेल का आगाज किया। खुसूसी हैसियत की तनसीख से हिंदुस्तान गैर कश्मीरियों को रियासत में मुलाजमतें देकर मुकामी कश्मीरियों को बेरोजगारी की अफरीत में धकेलने की कोशिश के साथ साथ इंतजामी जबर के जरिए जज्बा हुर्रियत को सर्द करने की नाकाम कोशिश भी करना चाहता है। 2023 में भारत की आला तरीन अदलिया सुप्रीम कोर्ट के 5 जजों पर मुश्तमिल बेंच ने खुसूसी हैसियत की तनसीख को बरकरार रखकर न सिर्फ हक मांगने वाले कश्मीरियों को मुजरिम बना दिया बल्कि फेडरलिज्म पर संगीन सवालात भी उठा दिए। इसके साथ साथ तराज़ा कश्मीर की मुसलमान आलमी हैसियत को चैलेंज करने के साथ साथ खित्ते के अमन इस्तेहकाम और सलामती को भी दांव पर लगा दिया। हिंदुत्वा नजरियात की पैरोकार बीजेपी की इंतहा पसंद हुकूमत के हाथों कश्मीर की खुसूसी हैसियत का खात्मा और हिंदुस्तानी सुप्रीम कोर्ट की मोहर तस्दीक हिंदुस्तानी आइन के मेमार भीमराव डॉक्टर अम्बेडकर के अल्फाज की गूंज को मजीद गहरा करती है। उनका कहना था कि पैदा तो हिंदू हो गया लेकिन कभी हिंदू मरना नहीं चाहूंगा। 5 अगस्त 2019 को कश्मीर की खुसूसी हैसियत की तनसीख के बाद अमेरिका, रूस, चीन, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, पोलैंड, मालदीव, सऊदी अरब और ईरान समेत आलमी बरादरी ने हिंदुस्तान के इस घिनौने इक़दाम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। पाकिस्तान ने फौरी तौर पर हिंदुस्तान से हर तरह की तजारत और दीगर मामलात मुअत्तल कर दिए। मुहज़्ज़ब दुनिया की तारीख के बदतरीन लॉकडाउन के बाद पाकिस्तान ने पॉलिटिकल मैप जारी किया जिसमें कश्मीर पर गैर कानूनी हिंदुस्तानी कब्जे के साथ साथ दीगर मुतनाज़ इक़दामात को उजागर किया गया। कश्मीरियों ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान की बाज़ाब्ता हुकूमतों के क़याम से कबल ही 19 जुलाई 1947 को इलाके पाकिस्तान का ऐलान करके पाकिस्तान के वजूद में आने से भी कबल पाकिस्तानी होने का अपना फैसला अक़वाम आलम को सुना दिया था। कश्मीर के हिंदुस्तान से इलाक के भारतीय जवाब पर तारीखदान वक्तन फवक्तन संजीदा सवालात उठाते रहे हैं। दूसरी तरफ अक़वाम मुत्तहिदा में हिंदुस्तानी क़यादत के वादे जो कभी इफ़ा न हुए और सलामती कौंसिल की करारदादें भी ताहाल अमल दरामद की मुंतज़िर हैं। हुर्रियत पसंद कश्मीरी गुज़श्ता 78 साल से दुनिया की सबसे बड़ी इंसानी जेल में भयानक रियासती जबर का शिकार हैं। नस्ल कशी और कब्रिस्तानों की आबादकारी, मावराए अदालत कत्ल, आबरूरेज़ी से पैलेट गन्स के इस्तेमाल और इज़हार राय पर पाबंदी से बदतरीन लॉकडाउन तक कश्मीरियों ने हर जुल्म का पामर्दी से मुकाबला किया। इंसानी तारीख में जुल्म और जबर और मुज़ाहमत की इस दास्तान पर दुनिया अब खामोश नहीं रहेगी। वो दिन दूर नहीं जब आज़ादी के मतवालों का जज्बा हुर्रियत इलाके पाकिस्तान की मंजिल हासिल करके रहेगा। डॉक्टर आसिम रिजवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। कल दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाएंगे। 5 अगस्त 2019 को मकबूजा कश्मीर में भारत ने आर्टिकल 370 और 35A का खात्मा करके कश्मीर पर भारत के 77 साला कब्जे के दौरान एक और स्याह बाब का इजाफा किया था। अदील अहमद खान की रिपोर्ट देखिए। 1947 में जब बड़े सगीर से बरतानवी साम्राज्य का सूरज गरूब हो रहा था और डोगरा साम्राज्य के खिलाफ बरसरे पैकार कश्मीरियों में ये उम्मीद जाग उठी थी कि अब वो भी आज़ादी की मंजिल पा लेंगे, लेकिन ऐसे में भारत ने एक नए साम्राज्य का रूप धार कर वाइसराय हिंद लॉर्ड माउंटबेटन के साथ मिली भगत करके श्रीनगर में अपनी फौजें उतारी और यहाँ गैर कानूनी और गैर अखलाकी तसल्लुत कायम कर लिया। हालांकि तकसीम हिंद के फार्मूले के मुताबिक रियासत जम्मू कश्मीर का फितरी इल्हाक पाकिस्तान के साथ बनता था। इस गैर फितरी और गैर अखलाकी तसल्लुत को 7 दहाइयों से ज्यादा अरसा बीत चुका है। कश्मीरी अवाम के जज्बात के धारे को अपने रुख पर मोड़ने और इन्हें मगलूब करने के लिए भारत ने हर हरबा आजमाया। ताकत के वेश्याना इस्तेमाल के लिए 9 लाख से जायद काबिज फौज कश्मीरियों पर जुल्म इस्तिबदाद की खूंचकां तवारीख दर्ज करती रही, लेकिन कश्मीरियों के अज़्म इस्तक़लाल में कमी न आई। कश्मीरियों के जज्बा आज़ादी से शिकस्त खाने के बाद भारत ने पैंतरा बदला और मसला कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को पसे पुश डालते हुए अपने ही आइन को रोंदते हुए 5 अगस्त 2019 को मकबूजा कश्मीर की आइनी और कानूनी हैसियत को तब्दील कर डाला। आइन हिंद में 2 बुनियादी आर्टिकल शामिल थे। 370 मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत का ज़ामिन था, जबकि 35A मुस्तकिल शहरियत से मुताल्लिक था। इस आइनी जारियत का मकसद मकबूजा कश्मीर में आबादी का तनासब तब्दील करना था। रियासत जम्मू व कश्मीर की जगराफियाई और आइनी हैसियत को महफूज करने के लिए भारत से दफ़ा 370 आर्टिकल 35A लिया। 35A का मतलब ये था कि कोई भी भारतीय शहरी ता वक्त राय शुमारी हक़ खुद इरादियत के क़याम तक इस रियासत की खुसूसी मुतनाज़िया हैसियत के साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे। कोई भी भारतीय शहरी जम्मू कश्मीर के अंदर ज़मीन नहीं ख़रीद सकता, नौकरी हासिल नहीं कर सकता। तो ये एक मशरूत माहिदा था हिंदुस्तान की हुकूमत के साथ, जो भारतीय हुकूमत ने, भारतीय जनता पार्टी ने यकतरफ़ा तौर पे उस माहिदे को तोड़ा। वो एक यकतरफ़ा कदम था जिसके ज़रिए भारत कश्मीर का स्टेटस तब्दील करना चाहता था और ग्राउंड रियलिटीज़ को तब्दील करना चाहता था। और इसकी वजह भी ये थी कि भारत कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी को 70 साल से 72 साल से दबाने में नाकाम रहा था। सलामती कौंसिल में अक़वाम मुत्तहिदा में उसकी कमिटमेंट है, जहाँ वो फंसता है हक़ खुद इरादियत से
فرار کا اس نے راستہ یہ آئینی اور قانونی اپنے تئیں تلاش کیا ہے، لیکن دنیا میں اس قسم کا ڈھونگ، اس قسم کا فراڈ، اس قسم کی نوسر بازی جو مودی سرکار نے کی ہے وہ زیادہ دیر تک نہیں چل پائے گی۔ بھارت نے کشمیری عوام کے رد عمل سے بچنے کے لیے مقبوضہ کشمیر میں طویل ترین کرفیو نافذ کر کے یہاں اقتصادی ناکہ بندی کے ساتھ ساتھ ذرائع ابلاغ اور انٹرنیٹ پر بھی مکمل پابندی عائد کر دی۔ ہر سال کشمیری عوام 5 اگست کا دن یوم استصال کشمیر کے طور پر مناتے ہیں۔ اس مرتبہ بھی یوم استصال کشمیر کے سلسلے میں ریاست گیر جلسے جلوسوں، احتجاجی مظاہروں اور سیمینارز کا انعقاد کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں ترتیب دیے گئے پروگرامز کو حتمی شکل دی جا چکی ہے۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ٹیلی فون پر گفتگو کی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ امور، موجودہ علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ فریقین نے باہمی دلچسپی کے شعبوں میں رابطے میں رہنے اور تعاون جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کی صدارت میں گوادر شپ یارڈ کے لیے زمین کے الاٹمنٹ کے بارے میں اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں وزارت دفاع کی جانب سے زمین کے حوالے سے مختلف تجاویز پیش کی گئیں۔ اجلاس میں نائب وزیر اعظم نے کہا کہ ممکنہ سائٹس کے حوالے سے پیشہ ورانہ تھرڈ پارٹی جائزہ لیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ شپ یارڈ کو مقامی اتفاق کی رائے سے قائم کیا جائے۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ بلوچستان، وزرائے دفاعی پیداوار، منصوبہ بندی، میری ٹائم افیئرز، وزیر اعظم کے معاون خصوصی طارق باجوہ اور دیگر اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کی صدارت میں ضبط شدہ اور ٹیمپرڈ گاڑیوں کے حوالے سے پالیسی کے لیے جائزہ اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے اجلاس میں موجودہ قوانین کے حوالے سے جائزہ پیش کیا۔ اجلاس کے دوران گاڑیوں کی بولی اور ان کے استعمال کے حوالے سے تجاویز بھی پیش کی گئیں۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے اس طرح کی گاڑیوں کی جلد بولی اور عالمی معیار کے مطابق شفافیت کے حوالے سے ہدایت کی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں پاکستان کی عالمی سطح پر نئی پہچان ابھر رہی ہے۔ برطانوی جریدے دی اکانومسٹ نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سفارتکاری کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے لکھا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے امریکہ سے تعلقات کو نئی سمت دی۔ صدر ٹرمپ سے وائٹ ہاؤس میں تاریخی ملاقات نے جنوبی ایشیا میں سفارتی تبدیلی کی بنیاد رکھی۔ امریکہ نے پاکستان کے لیے ٹیرف کم کیے اور دفاعی تعاون میں بھی دلچسپی ظاہر کی، جبکہ غیر ملکی سفارتکار اور سرمایہ کار بھی براہ راست فیلڈ مارشل سے رابطے میں ہیں۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز پاکستان سٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی دیکھنے میں آئی اور 100 انڈیکس 1017 پوائنٹس کے اضافے کے بعد بلند ترین سطح 1,42,052 پر بند ہوا۔ تفصیل ضمیر عباس سے۔ موجودہ حکومت ملکی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے ترسیلات زر اور ایکسپورٹس کو بڑھانے پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گزشتہ مالی سال میں حکومت بہتر حکمت عملی کے باعث تاریخ میں سب سے زیادہ 38 ارب ڈالر کے ترسیلات زر حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اس کے علاوہ مختلف ممالک کے ساتھ تجارت کے فروغ کے لیے کیے جانے والے اقدامات بھی سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ کر رہے ہیں، جس کے بعد کیپٹل مارکیٹ میں آئے روز نئے ریکارڈز بن رہے ہیں۔ آج دوران ٹریڈنگ 100 انڈیکس تاریخ کی بلند ترین سطح 1,42,323 پر بھی پہنچا۔ مارکیٹ کی جو مین ٹریگرز ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئل اینڈ گیس سیکٹر کے اندر دلچسپی سرمایہ کاروں کی دیکھی جا رہی ہے، خاص طور پر ریکارڈنگ کے حوالے سے مثبت خبر آئی ہے، پیش رفت ہو رہی ہے ریکارڈنگ کے اندر، سرمایہ کار ہیں کافی زیادہ متحرک ہو چکے ہیں۔ سیکنڈلی سرکولر ڈیتھ کے حوالے سے حکومت پاکستان کافی عرصے سے کوشش کر رہی تھی اور بالآخر بینک کے ساتھ سیٹلمنٹ کا جو پروگرام تھا وہ پایہ تکمیل تک پہنچنے کے مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ ریزلٹ سیزن چل رہا ہے اور بینکنگ اسٹاکس کے ریزلٹ اب تک بہت زیادہ آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، جس کا اثر دیکھنے میں آ رہا ہے مارکیٹ کے اندر۔ ساتھ ہی آٹو پلیئرز کافی زیادہ ایکٹیو ہیں کنٹری میں، ہر دوسرے روز ایک نئی گاڑی لانچ کی جا رہی ہے، ساتھ ساتھ نمبرز کافی اٹریکٹیو آ رہے ہیں۔ سیمنٹ کی سیلز کی بات کر لیں تو 30% سیلز سیمنٹ کی انکریز ہوئی ہیں، ڈسپیچز انکریز ہو رہی ہیں، فرٹیلائزر کی آف ٹیک انکریز ہو رہی ہیں۔ آج مارکیٹ میں مجموعی طور پر 482 کمپنیوں کے شیئرز کا کاروبار ہوا، جس میں 247 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں تیزی، 206 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی، جبکہ 29 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتیں مستحکم رہیں۔ آج بازار حصص میں 42 ارب 92 کروڑ روپے کی لاگت کے 3,65,000 سودے ہوئے، جن میں 66 کروڑ سے زائد کے شیئرز کا کاروبار ہوا۔ آج مارکیٹ میں سیمنٹ، فرٹیلائزرز، کمرشل بینکس، ٹیکنالوجی اور فارماسیوٹیکل کی کمپنیوں کے شیئرز میں تیزی دیکھنے میں آئی۔ ضمیر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی نے منصوبہ بندی کے تحت 9 مئی کو فساد برپا کیا۔ 9 مئی کو شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کی گئی اور سرکاری املاک کو نظر آتش کیا گیا۔ تفصیل فہد جاوید سے۔
قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر سردار ایاز صادق کی زیر صدارت ہوا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کے خلاف ناقابل تردید شواہد موجود ہیں۔ 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کو قانون کے مطابق سزائیں ہوئی ہیں۔ 9 مئی کو آپ نے شہداء کی یادگاروں کو مسمار کیا، آپ نے 9 مئی کو کیپٹن کرنل شیر خان کے مجسمے کو زمین پہ گرا کے ٹھڈے مارے، آپ نے جو حملے کیے سارے چہرے شناخت کیے جا سکتے ہیں، منصوبہ بندی کے تحت حملہ کیا، 9 مئی کی سزائیں قانون کے مطابق ہوئی ہیں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ زائرین کے لیے عارضی طور پر زمینی سفر پر پابندی عائد کی ہے، سیکیورٹی کے جامع اقدامات کے بعد یہ پابندی اٹھا لی جائے گی۔ یہ منیمم پاسبل ٹائم کے لیے ہوگی، شاید یہ کچھ ہفتوں یا دنوں کے لیے ہے، یہ کوئی پابندی خدا نہ خواستہ مستقل نہیں ہے۔ اور اس کے الٹرنیٹیو کے طور پہ سول ایوییشن نے خواجہ آصف صاحب ابھی ایک میٹنگ ہم کر کے آئے ہیں، ایکسٹرا فلائٹس کا بھی ہے، اور مین وائل جو سیکیورٹی میئرز پورے کرنے ہیں وہ کر کے انشاءاللہ العزیز یہ سلسلہ ریزیوم ہو جائے گا، یہ پابندی کو طویل عرصے کے لیے نہیں ہے۔ رکن قومی اسمبلی میاں اظہر مرحوم کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اراکین نے کہا کہ میاں اظہر نے لاہور کی سیاست میں اہم کردار ادا کیا، ان کی وفات سے سیاسی خلاف پیدا ہوا ہے۔ میاں اظہر مرحوم نے جمہوریت کے فروغ اور اصولوں کی سیاست کے حوالے سے جو کردار ادا کیا اسے پارلیمانی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ نو منتخب رکن قومی اسمبلی ارم عامر نے حلف اٹھایا۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے نو منتخب رکن سے حلف لیا۔ دہشت گردی کے واقعات میں شہید ہونے والے سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں اور شہریوں سمیت قدرتی آفات اور حادثات میں جاں بحق ہونے والے افراد کے لیے ایوان میں فاتحہ خوانی بھی کی گئی۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کی کارروائی کل صبح 11 بجے تک ملتوی ہو گئی۔ فواد جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے بلاول ہاؤس کراچی میں ملاقات کی۔ ملاقات میں سیاسی اور انتظامی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اس سال یوم آزادی کو بھارت کے خلاف جنگ میں جیت کے جشن کے طور پر منایا جائے، کیونکہ ہندوستان کے خلاف جنگ اور بیانیے کے میدان میں تاریخی کامیابی اس یوم آزادی کی سب سے بڑی خوشی ہوگی۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے پی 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 بلوچستان کی نئی صوبائی کابینہ کے اراکین نے بلاول ہاؤس کراچی میں ملاقات کی۔ ملاقات میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ بلوچستان میں پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم سازی کو یونین کونسل کی سطح تک مضبوط کیا جائے۔ بلاول بھٹو زرداری سے سندھ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین نثار کھوڑو نے بلاول ہاؤس کراچی میں ملاقات کی۔ ملاقات میں سندھ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی کارکردگی سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ انہیں بتایا گیا کہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن، کے الیکٹرک، سٹیل ملز اور پاکستان مشین ٹول فیکٹری سمیت دیگر اداروں سے سندھ حکومت کو 20 ارب واجب الادا روپے واپس دلوائے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی سے سندھ اسمبلی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیف وپ اور ایکسائز ٹیکسیشن اور نارکوٹکس کے وزیر مکیش کمار چاولہ نے بھی ملاقات کی۔ صوبائی وزیر نے بتایا کہ سندھ نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ نے 7 ارب روپے کی ریکارڈ مالیت کی منشیات ضبط کی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے سندھ میں صنعت و تجارت کے وزیر جام اکرام اللہ دھاریجو نے ملاقات کی اور اپنے محکمے کی کارکردگی سے متعلق بریفنگ دی۔ جہاں میں انسانیت کہاں ہے، ظلم و ستم ہے جاری، حیوانیت روا ہے، چھینا گیا ہے ہم سے جینے کا حق ہمارا، بن کے گئے تماشائی بس دیکھے جہاں نظارہ، کہتے ہیں یہ رگوں میں بہتے لہو کے دھارے، کوئی ساتھ دے یا نہ دے ہم ساتھ ہیں تمہارے، جذبہ یہ کم نہ ہوگا، نہ حوصلے جھکیں گے، کوئی لاکھ ہم کو روکے مقصد سے نہ ہٹیں گے، حق خود ارادیت ہم کشمیر کو لے کے دیں گے، ایک ہو کے ہم رہیں گے، بے شک سب یہ دیکھ لیں گے۔ وفاقی وزیر امور کشمیر و گلگت بلتستان انجینئر امیر مقام نے کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر حل کیے بغیر خطے میں امن کا قیام ممکن نہیں۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ پاکستان مسئلہ کشمیر پر اپنے واضح موقف سے کبھی دستبردار نہیں ہوگا۔ تفصیل یاسر حسین سے۔ وزیراعظم کے کوارڈینیٹر امور کشمیر شبیر احمد عثمانی اور حریت رہنما غلام احمد صفی کے ساتھ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر امیر مقام نے کہا کہ بھارت مظالم سے کشمیری عوام کی تحریک آزادی کو دبا نہیں سکتا۔ مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام پر جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، جتنے ان کے ساتھ
ज़्यादतियाँ हो रही है, उनकी शहादतें हुई, उन मकबूजा जम्मू कश्मीर में जो हमारे बहनें और भाई हैं, उनको सलाम पेश करना चाहता हूँ। उनके दलीरी को, उनके उस जज्बे को, उनका प्यार और मोहब्बत पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तानियों के साथ, कि इतने मजालिम के बावजूद उनको दबाया नहीं जा सका। अमीर मकाम ने कहा कि पाकिस्तान ने हर फोरम पर मसला कश्मीर के हल के लिए आवाज उठाई है। मुल्क भर में योम इस्तेहसाल कश्मीर भरपूर तरीके से मनाने के लिए इंतजाम किए हैं। पूरे चारों सूबों में, गिलगित बल्तिस्तान में, कश्मीर में, मुल्क से बाहर ये दिन इंशाअल्लाह ताला मनाया जाएगा। पूरे मुल्क में और हर जगह उन कश्मीरियों के साथ इजहारी यकजहती के लिए और इस योम इस्तेहसाल मनाने के लिए 10 बजे पूरे पाकिस्तान में 1 मिनट की साइलेंस होगी। हुर्रियत रहनुमा गुलाम अहमद सफ़ी ने कहा कि मसला कश्मीर अब भी अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर मुतनाज़ इलाके की हैसियत से मौजूद है। भारत कभी भी अपने मज़मूम अज़ाइम में कामयाब नहीं होगा। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, कंट्रोल लाइन के दोनों जाने पाकिस्तान और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी कल यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाएंगे ताकि भारत के 5 अगस्त 2019 के गैर कानूनी और एकतरफा इकदाम के खिलाफ एहतजाज को रिकॉर्ड करवा सकें। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक ये दिन मनाने की अपील कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस और दीगर आज़ादी पसंद तंजीमों ने की है। हुर्रियत चेयरमैन मसरत आलम भट्ट ने नई दिल्ली की तिहाड़ जेल से एक पैगाम में लोगों से अपील की है कि वो इस दिन मकबूजा इलाके में मुकम्मल हड़ताल और एहतजाजी रैलियों का अहतमाम करें। उन्होंने कहा कि 5 अगस्त के इक़दाम का मकसद जम्मू कश्मीर को ज़बरदस्ती भारत में ज़म करना और इसके मुस्लिम अक्सरियती तशख़्ख़ुस को मिटाना था। वादी कश्मीर और जम्मू खित्ते के मुख्तलिफ इलाकों में जेलों में नज़रबंद मुमताज़ हुर्रियत रहनुमाओं की तस्वीर वाले पोस्टर चस्पा किए गए हैं, जिनमें कहा गया है कि कश्मीरी भारतीय कब्ज़े को मुस्तरद करते हैं। पोस्टर्स में अक़वाम मुत्तहिदा, OIC और यूरोपीय यूनियन से मुतालबा किया गया है कि वो ज़मीनी हक़ाइक़ का जायज़ा लेने के लिए अपनी टीमें मकबूजा इलाके में भेजें। सीलान पूंछ कत्लेआम के मुतासरीन अंधोनाक साने के 27 साल बाद भी इंसाफ से महरूम हैं। भारतीय फौज ने 3 और 4 अगस्त 1998 की दरमियानी शब सरनकोट के इलाके सीलान में एक ही खानदान के 19 अफराद को शहीद कर दिया था, जिनमें 11 बच्चे भी शामिल थे। तकरीबन 3 दहाइयाँ गुजरने के बावजूद मुजरिमों को सज़ा नहीं दी गई। अमेरिका में मुकीम कश्मीरी और उनके हामियों ने जम्मू कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी कब्जे और उसके 9 आबादियाती मनसूबों के खिलाफ न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर पर एहतजाज किया। कश्मीरी अमेरिकन कम्युनिटी के ज़रिए तमाम मुजाहिरे के शुरका ने प्लेकार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर भारतीय कब्जे के खात्मे और तमाम सियासी कैदियों की रिहाई का मुतालबा किया। अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से तस्लीम शुदा कश्मीरी अवाम के हक़ खुदरादियत की हिमायत का इयादा किया गया। विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी अहसन इकबाल ने कहा है कि चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी दोनों मुल्कों के मजबूत ताल्लुकात की अक्कास है। बीजिंग में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अहसन इकबाल ने कहा कि चीनी कंपनी से मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी और ताउन बढ़ाने के हवाले से बातचीत की है। Chinese companies that are working in Pakistan, and we have discussed opportunities for further investment and enhancing the cooperation in business to business field, because in the next phase of China-Pakistan Economic Corridor, we are emphasizing more business to business cooperation. We are also emphasizing greater cooperation in industrial sector to raise the level of Pakistani economy from agrarian economy into an industrial economy. We have also discussed with the Chinese side how we can further expand trade between Pakistan and China. यौम शोहदाए पुलिस के मौके पर पुलिस लाइन्स इस्लामाबाद में तकरीब हुई। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पुलिस ने लाजवाल कुर्बानियाँ दी हैं। तफसील इमरान मनसब खान से। योम तकरीमी शोहदाए पुलिस का आगाज़ पुलिस लाइन्स में कुरान खानी से किया गया, जिसमें शोहदा की दर्जात की सरबुलंदी और मग़फ़िरत के लिए दुआएं की गईं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अब तक 8000 से ज़ायद पुलिस के अफसरों और जवानों ने बतौर फ्रंट लाइन दिफाई फोर्स अपने बच्चों को यतीम करके मुल्क के लाखों बच्चों को यतीमी से बचाया है। मैं बाबा के साथ बहुत फाइट करती थी। अगर मुझे बाबा दोबारा मिल गए तो मैं उनकी बहुत पिटाई करूंगी और उनको वापस कभी भी नहीं जाने दूंगी। चांद तारे की खातिर गई जिंदगी, चांद तारे की खातिर गई जिंदगी, और मेरे हाथ से चांद तारे गए। इस्लामाबाद में योम तकरीम शोहदाए पुलिस की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा कि वर्दी एक फ़ख्र है और एक फ़र्ज भी। ये वर्दी कभी कफन भी बन जाती है। शोहदा दुनिया से चले जाते हैं और हमें महफूज कर जाते हैं। ईद हो या शबरात, मुहर्रम हो या 14 अगस्त,
कोई इवेंट, कोई दिन ऐसा नहीं होगा कि जिस दिन पुलिस अपना फर्ज निभाती होगी और आप अपने घरों में खुशियां मना रहे होंगे। दुनिया में कोई ऐसे वसाइल, कोई वजीफे और बाकी चीजें नहीं हैं जो आपकी दी गई जान की कुर्बानी के सिले में आपको दी जा सकती हो। आईजी इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि इस्लामाबाद पुलिस के 67 अफसरों और एहलकारों ने अपनी कीमती जानों के नजराने पेश किए। पूरी कौम शोहदा और उनकी फैमिलीज को सलाम पेश करती है। योम शोहदाए पुलिस के मौके पर मोटरवे पुलिस हेडक्वार्टर में आईजी बी ए नासिर ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए और फातह खानी की। इस मौके पर तकरीब से खिताब में आईजी बी ए नासिर ने कहा कि पुलिस का हर शहीद हमारी कौमी तारीख का रोशन सितारा है। हम अपने शोहदा को न भूलें और न कभी भूलेंगे। शोहदा इस कौम का फख्र है। हम पर आपका जो कर्ज है वो कभी अदा नहीं हो सकता। तकरीब के इख्तिताम पर आईजी ने शोहदा के अहल खाना में तोहफे भी तकसीम किए। योम शोहदाए पुलिस पर अपने पैगाम में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि 4 अगस्त का दिन मुल्क की दाखिली सलामती के निगहबानों के नाम है। रियासत इन अजीम खानदानों की मकरूज है जिनके बेटों ने अमन व तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जानें कुर्बान की। आज हम अपनी ज़मीर के सामने अहद करते हैं कि न हम पुलिस के शोहदा को भूलेंगे और न इनके खानदानों को तनहा छोड़ेंगे। इमरान महसूब खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। जब ज़मीन ने पुकारा, सोचा ना हमने दोबारा। पाकिस्तान का क़याम सिर्फ जनूबी एशिया के मुसलमानों के लिए अलहदा मुल्क ही नहीं बल्कि पूरी मुस्लिम उम्मा के लिए भी एक अहम संग मील था। इस मुमलिकत खुदादाद ने दुनिया भर के मुसलमानों में उम्मीद और तहरीक को जन्म दिया है। तफसील बता रहे हैं लाहौर से मोहम्मद शकील मलिक। 14 अगस्त 1947 को कुर्रा अर्ज पर उभरने वाला चांद सितारा पाकिस्तान जनूबी एशिया के मुसलमानों की उमंगों का तर्जमान होने के साथ साथ पूरी मुस्लिम दुनिया की आंख का तारा साबित हुआ। क़याम पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान ने मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक के साथ न सिर्फ सिफारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात कायम किए बल्कि हमेशा मुस्लिम मुल्कों के मसाइल के हल और मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद और तरक्की के लिए भी कोशिशें की। मुस्लिम ममालिक के दरमियान इख्तलाफात दूर करने हों या मसला कश्मीर और फ़लस्तीन का हल, पाकिस्तान ने हर फोरम पर मजलूम मुसलमानों के लिए हक का अलम बुलंद किया। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा, इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC और मुस्लिम उम्मा के अहम रुकन के तौर पर फ़िरका वाराना हम आहंगी, इस्तेहकाम और इलाकाई सालमियत को मद्देनजर रखते हुए हमेशा मुस्बत किरदार अदा किया। वतन अजीज उम्मत मुस्लिमा की वाहिद एटमी कुव्वत बना जिससे मुस्लिम दुनिया के एतमाद में भी इजाफा हुआ। इस किश्वर हसीन की मजबूत फौज हमेशा दुश्मन की जारियत के सामने सीसा पलाई दीवार बनी जिस पर पूरी मुस्लिम उम्मा नाजा है। मैं पूरे वसूख से कह सकता हूँ तमाम मुसलमान ममालिक में पाकिस्तान इज दी स्ट्रॉन्गेस्ट एंड मोस्ट हाईली एजुकेटेड कंट्री है। बिल्कुल ये पूरे वसूख से कह सकता हूँ कि जो भी है हम इससे बेहतर हो सकते हैं हम, लेकिन पाकिस्तान अल्लाह का इनाम है और ये बना है और ये कायम रहने के बना है। पाकिस्तान ने मुस्लिम दुनिया में इल्मी और सिकाफती तबादले को भी फ़रोग़ दिया और मुस्लिम ममालिक के साथ तालीम व तहकीक और सिकाफती प्रोग्रामों में ताउन को फ़रोग़ दिया जिससे मुस्लिम उम्मा के दरमियान बाहमी इफ़हाम व तफ़हीम और इत्तेहाद में इजाफा हुआ। सबसे बढ़कर ये कि पाकिस्तान का क़याम खुद मुस्लिम उम्मा के लिए एक मिसाल है कि मुसलमान एक मुत्तहिद कौम के तौर पर अपनी तकदीर खुद बना सकते हैं। पाकिस्तान ने मुस्लिम उम्मा को ये भी सिखाया कि वो अपने हुकूक के लिए जदोजहद करें और अपने मुस्तकबिल को खुद तामीर करें। पाकिस्तान और मुस्लिम उम्मा के दरमियान गहरा ताल्लुक मौजूद है जो वक्त गुजरने के साथ साथ मजबूत से मजबूत तर हो रहा है। मोहम्मद शकील मलिक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। हज 2026 के लिए दरखास्तों की वसूली का आगाज हो गया है। तर्जुमान वजारत मजहबी अमूर के मुताबिक पहले आइए पहले पाइए की बुनियाद पर रजिस्टर्ड अफराद से पहली किस्त 9 अगस्त तक वसूल की जाएगी। 14 नामजद बैंकों की शाखों में हज दरखास्तें जमा की जा सकती हैं। रजिस्टर्ड आज़मीन हज घर बैठे ऑनलाइन पोर्टल पर भी दरखास्त जमा कर सकते हैं। वेदर अपडेट में खुशामदीद। नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक कल से मुल्क में मानसून बारिशों के छठे स्पेल का आगाज़ हो रहा है। NDMA ने मुल्क के वस्ती और बालाई इलाकों में शदीद बारिशों का अलर्ट जारी कर दिया है। तफसील से आगाह करेंगे अनीसवान। महकमे मौसमियात के मुताबिक हवा के कम दबाव के सिस्टम के बायस 5 अगस्त से 7 अगस्त के दौरान मुल्क के बेशतर हिस्सों में बारिशें होंगी। वस्ती और बलाई पंजाब, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, गलियात, अटक,
चकवाल, जहलम, लाहौर और सियालकोट में तेज बारिश मुतवक्के है। बारिशों से शहरों में अर्बन फ्लडिंग, नदी नालों में तुगयानी और पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का भी खदशा है। ताहम गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में भी चंद मकामात पर बारिश हो सकती है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान बलाई पंजाब और कश्मीर में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश हुई, जबकि मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और शदीद हब्स रहा। सबसे ज्यादा बारिश लाहौर में 74, रावलपिंडी में 68 और सियालकोट में 50 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। इस्लामाबाद और गिरदोनवाब में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने के अलावा रात के औकात में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। NDMA ने शहरियों और मुतलका इदारों को अलर्ट रहने और मुमकिन खतरात से निपटने के लिए पेशगी इक़दाम और तैयारी की हिदायत की है। अनीस अवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। खेलों की खबरों में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज के खिलाफ T20 सीरीज 2-1 से जीत ली। तीसरे मैच में ग्रीन शर्ट्स ने 13 रन से कामयाबी हासिल की। साहिबजादा फरहान को मैच और मोहम्मद नवाज को सीरीज का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया गया। तफसील मुजीबुल हक की इस रिपोर्ट में। लाडर हिल में पाकिस्तान के कप्तान सलमान अली आगा ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया। साहिबजादा फरहान और साइम अयूब ने टीम को 138 रन का शानदार आगाज फराहम किया। साहिबजादा फरहान ने 53 गेंदों पर 74 रन की इनिंग्स खेली। उनकी इनिंग्स में 5 छक्के और 3 चौके शामिल थे। साइम अयूब ने 49 गेंदों पर 2 छक्कों और 4 चौकों की मदद से 66 रन बनाए। And because that mid-off is up, Farhan is the third T20I half century, his first against the West Indies. हसन नवाज 15 और मोहम्मद हारिस 2 रन बना सके। खुशदिल शाह 11 और फहीम अशरफ 10 रन के साथ नॉट आउट रहे। कौमी टीम ने मुकर्रर 20 ओवर में 4 विकेटों पर 189 रन बनाए। I don't think he has distance. Goes wide, but not wide enough. That's a good strike. वेस्ट इंडीज ने हदफ का ताक़ुब शुरू किया। जोएल आंद्रे और एलेक एथनेज ने पहले 2 ओवर्स में 33 रन बनाए। 44 के मजमूई स्कोर पर जोएल आंद्रे 24 रन बनाकर हारिस रऊफ का शिकार बने। कप्तान शेहोब 7 रन बना सके। रोस्टन चेज 15 रन बनाकर रिटायर हो गए। एलेक एथनेज ने 60 रन की इनिंग्स खेली। शरफान रफरफोर्ड ने भी मज़ाहमत दिखाई और 35 गेंदों पर 51 रन बनाए। दूसरे मैच के हीरो जैसन होल्डर 0 पर चलते बने। वेस्ट इंडीज की टीम मुकर्रर 20 ओवर में 7 विकेटों पर 176 रन ही बना सकी। पाकिस्तान की तरफ से हसन अली, हारिस रऊफ, मोहम्मद नवाज, सुफियान मुकीम और साइम अयूब ने एक खिलाड़ी को पेविलियन की राह दिखाई। 74 रन की इनिंग्स खेलने वाले साहिबजादा फरहान प्लेयर ऑफ द मैच और सीरीज में 7 खिलाड़ियों को आउट करने वाले मोहम्मद नवाज सीरीज के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कौमी टीम और इंतजामिया को मुबारकबाद देते हुए कहा कि खिलाड़ियों ने बेहतरीन खेल का मुजाहरा करके दिल जीत लिए। ये कामयाबी क्रिकेटर्स की मेहनत और टीम वर्क का नतीजा है। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने भी कौमी टीम को सीरीज जीतने पर मुबारकबाद दी। दोनों टीमों के दरमियान 3 मैचेस की वनडे सीरीज का पहला मैच 8 अगस्त को तरोबा में खेला जाएगा। मुजीबुल हक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। नाज़रीन, इसके साथ ही खबरनामा अपने इख्तिताम को पहुंचता है। आप हमारे साथ रहे, आपका बहुत शुक्रिया। रिजवान रौनक और नाज़िया खान को इजाजत दीजिए। मजीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप PTV न्यूज़ के साथ रहिए। दुरुस्त, दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त।